अरूज आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामल न बन जाए। अरूज तरक्की। आदम इंसान, खाकी मट्टी का, अंजम सितारे, माह कामल मुकम्मल चांद। इस शेर की तशरीह देखने के लिए हमें अल्लामा इकबाल की पूरी नज़म को देखना पड़ेगा, जो कि ये है: परेशान हो के मेरी खाक आखिर दिल न बन जाए, जो मुश्किल अब है यारब फिर वही मुश्किल न बन जाए। न कर दे मुझको मजबूर नवा फिरदौस में हूरें, मेरा सोज दरों फिर गर्मी महफिल न बन जाए। कभी छोड़ी हुई मंजिल भी याद आती है राही को, खटक सी है जो सीने में गम मंजिल न बन जाए। बनाया इश्क ने दरियाए ना पैदा किरा मुझको, ये मेरी खुद निगहदारी मेरा साहिल न बन जाए। कहीं इस आलम बेरंगो बू में भी तलब मेरी, वही अफसानाए दम्बाला महमल न बन जाए। अरूजे आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए। हमने इस शेर की तशरीह करनी थी, जो हमारे मद्देनज़र है वो ये वाला शेर था जो इस नज़म के आखिर में है: अरूजे आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए। अब हम इस नज़म की पूरी तशरीह देख लेते हैं। ये बाले जबरील की नज़म है और इसकी आगे हम तशरीह देखते हैं। परेशान हो कि मेरी खाक आखिर दिल न बन जाए, जो मुश्किल अब है यारब फिर वही मुश्किल न बन जाए। इस शेर का मतलब है, अगर मर जाने के बाद मेरे तख्लीकी ज़रात यानी मट्टी के हर ज़र्रे में मेरी कैफियत दिल जैसी हो गई और हर ज़र्रे में दुनिया की तरह लज़ाए ज़ाहरी मुझे अपनी तरफ ही खींचते रहे, तो फिर मैं शहवात में ही गिरा रहूँगा और मुझे आज़ाद ज़िंदगी तो हासिल नहीं हो सकेगी। अगला शेर है। इसकी मज़ीद वजाहत करते हुए अल्लामा कहते हैं: न कर दें मुझको मजबूर नवा फिरदौस में हूरें, मेरा सोज़े दुरूं फिर गर्मिये महफिल न बन जाए। कि इस शक्ल में हुस्न ज़ाहरी जो जन्नत में हूरों की सूरत में होगा, तो मैं तो फिर हुस्न ज़ाहरी का शिकार होकर रह जाऊंगा और मेरी कैफियत फिर दुनिया जैसी ही होगी और मेरे अंदर ज़ाहरी हुस्न परस्ती की आग भड़क उठेगी और मैं हुस्न हकीकी यानी लकाए रब्बी की लज्जतों से महरूम हो जाऊंगा। तीसरे शेर में इसी कैफियत की मज़ीद वजाहत है। फरमाया: कभी छोड़ी हुई मंजिल भी याद आती है राही को, खटक सी है जो सीने में गम मंजिल न बन जाए। मैं चूंकि जन्नत से निकाला गया हूँ, मैं कुछ अरसा जन्नत में रह चुका हूँ और मंजिल की मोहब्बत इंसान की फितरत में शामिल है। अब दोबारा जन्नत में जाऊं तो मुझे मेरा माजी और इसकी याद सताने लग जाए और इस तरह जन्नत का मकाम और इसकी याद मेरे लिए एक बुत की शक्ल अख्तियार न कर ले। जन्नत की तलब ही मेरा मकसद इबादत और मकसद ज़िंदगी बनकर रह जाए, बल्कि एक मोमन बंदा के लिए असल मकसद तो रसूल रज़ाए इलाही होता है। वो जन्नत की तलब और दोज़ख के बचाव के लिए इबादत नहीं करता, बल्कि इसका मकसद हसूल रज़ाए इलाही होता है। अल्लामा चौथे शेर में कहते हैं: बनाया इश्क ने दरियाए ना पैदा किरा मुझको, ये मेरी खुद निगहदारी मेरा साहिल न बन जाए। बहुत से शायरीन इकबाल ने लफ्ज़ इश्क से इस शेर के अजीब मायनी मुराद दिए हैं। ज़ाहरी अल्फाज से मायने ये बनते हैं कि मेरे अंदर जज्बा इश्क समाया हुआ है और इश्क की खासियत ये है कि वो आशिक के अंदर मशूक की सी वसत पैदा कर देता है। ये वसत इंसान की तबीयत का खासा बनकर आशिक को बेकिरां कर देती है और इंसान किसी तौर खुद साख्ता हदबंदियों में नहीं समाता। पांचवें शेर में अल्लामा फरमाते हैं: कहीं इस आलमे बेरंगो बूम में भी तलब मेरी, वही अफसानाए दम्बालाए महमिल न बन जाए। शाहरीन कलाम इकबाल के नज़दीक अफसाना दम्बाला और महमल तलमीहात हैं, जिसमें मजनू जो लैला से मोहब्बत करता था, इसने अपना एक कासद अपनी महबूबा लैला की तरफ भेजा
اور اس کو پیغامات بھیجے، تو چونکہ وہ قاصد محبوبہ کے پاس جا رہا تھا تو مجنون پر وارفتگی کا عالم طاری ہو گیا، اور وہ قاصد کے ساتھ دور تک شوق ہی شوق میں اس کی سواری کے ساتھ چلتا رہا۔ علامہ کہتے ہیں کہ کہیں مجھ پر وفات کے بعد عالم رنگ و بو یعنی دوسرے جہان میں بھی یہی دارفتگی کی کیفیت طاری نہ ہو جائے۔ ہمارے نزدیک اس سے مراد یہ ہے کہ چونکہ اس عالم فانی میں رہتے ہوئے میری حالت دنیا طلبی اس درجے آگے بڑھ چکی ہے کہ میں یہاں کے لذائذ میں بہت زیادہ منہمک ہو چکا ہوں، لیکن دوسرے عالم میں بھی میرا یہی حال مجھ پر غالب نہ آ جائے اور اخروی لذتوں سے بے پرواہ ہو جوں، اور دنیا طلبی کی کیفیت مجھے اخروی لذتوں سے محروم نہ کر دے۔ چھٹے شعر میں علامہ فرماتے ہیں، جو کہ جس کی ہم تشریح دیکھ رہے ہیں، یہی شعر آج ہمارے مقصد تھا کہ اس کی تشریح کی جائے۔ اس کی پوری تشریح کرنے کے لیے ہمیں یہ ساری نظم پڑھنی پڑی۔ تو یہ شعر ہے جو اس نظم کے آخر میں ہے کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں، کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ خاک کا پتلا یعنی آدم اور اولاد آدم کو اللہ نے جنت سے نکال دیا تھا اور یہ زمین پر آ گیا، اور اب جنت سے نکالا گیا انسان پھر دوبارہ اللہ کا قرب حاصل کر کے اس کی محبوب ترین مخلوق نہ بن جائے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ لیلۃ القدر کے موقع پر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم، فرشتے مع جبرائیل امین آسمان سے زمین پر نزول کرتے ہیں اور ہر اس بندے کا اکرام اور عزت کرتے ہیں جو اس رات میں اپنے رب کے حضور کھڑے بیٹھے عبادت میں مصروف ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان فرشتوں کو دکھاتا ہے کہ یہ ہیں میرے بندے جن کی تخلیق کے وقت تم نے اعتراض کیا تھا کہ اس انسان کو دیکھو کہ تم کہتے تھے کہ یہ زمین میں شورش برپا کرے گا، خون ریزی کرے گا، آج دیکھو کس طرح میری عبادت میں مصروف ہے۔ یہی بات فرشتوں کو پریشان کرتی ہے کہ یہ انسان اپنی اس حالت کی وجہ سے اللہ کا مقرب ترین بندہ نہ بن جائے۔ اسی خوف میں فرشتے اور دیگر مخلوق پر سہم سوار ہے کہ یہ ٹوٹا تارا پھر وہی مقام حاصل نہ کر لے۔ تو آج کا شعر ہمارے مد نظر آج کا یہ شعر تھا، عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں، کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ جدید دور میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کی وجہ سے انسان جو ہے وہ دوسرے سیاروں پر اور ستاروں پر بھی جا رہا ہے۔ تو جو آسمان پہ رہتے ہیں ایک مثال دی ہے کہ ستارے انسان کو دیکھ رہے ہیں کہ انسان جو ہے یہ ٹوٹا ہوا جو جنت سے نکالا ہوا تھا وہ بھی ہمارے درمیان آ رہا ہے، تو وہ سہمے جاتے ہیں کہ انسان اتنی زیادہ ترقی کر رہا ہے۔